अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने वज़ू करने से पहले पहला कलमा पढ़ लिया, अल्लाह ताला वज़ू के हर कतरे पर एक फ़रिश्ता खड़ा कर देगा जो क़यामत तक कलमा पढ़ता रहेगा, जिसका सवाब कलमा पढ़ने वाले को क़यामत तक मिलता रहेगा। अक्सर लोगों की शिकायत होती है, हमारी नींद अच्छी नहीं है और रात में कई मरतबा हमारी आँख खुल जाती है और इस वजह से हमारी नींद ख़राब होती है। हम में से शायद कोई भी ऐसा नहीं जो रात में एक दो मरतबा जागता ना हो, क्योंकि कभी किसी फ़िक्र या परेशानी की वजह से और कभी बुरा ख्वाब देखने पर भी इंसान अचानक बेदार हो जाता है। कभी इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि रात 3 से 5 बजे के दौरान आपकी अमूमन आँख खुल जाती है। ये सर्दियों के मौसम की बात कर रहा हूँ और इस लम्हे के दौरान आप अचानक से जाग जाते हो। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा, शायद हमने कभी गौर नहीं किया कि ऐसा क्यों होता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि ऐसा क्यों होता है, कौन है जो उस वक्त आपको नींद से जगाता है, कौन सी वो मखसूस घड़ी है जिससे आप रात के वक्त जाग जाते हैं, कौन उस वक्त आपको बार बार जगा रहा होता है। इसकी वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बेख्तियार सुभान अल्लाह कह उठेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दुनिया में हर अमीर व गरीब, नेको बद को कुदरत के कानून के तहत दुखों और गमों और परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में ज़रूर वास्ता पड़ता है और दुनिया मुसीबतों और गमों और परेशानियों का घर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का फरमान भी है। तो बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, कुछ लोग मालो असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे रहते हैं। यानी इंसान किसी न किसी फ़िक्र या परेशानी की वजह से नींद की कमी का शिकार होता है और इन जहनी परेशानियों की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि रात मखसूस वक्त यानी 3 से 5 बजे के दौरान हम अचानक से जाग जाते हैं और गर्मियों के मौसम में ये वक्त तब्दील हो जाता है। लम्हे में हम अचानक जाग जाते हैं। ये सूरत हाल हम में से बहुत लोगों के साथ पेश आती है। यकीनन बहुत कम लोगों के साथ ऐसा होता होगा, लेकिन शायद कभी आपने इस पर गौर व फिक्र नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। अगर ऐसे हो तो उस वक्त आपने क्या करना है। तो चले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक की रोशनी में आप हजरात को बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है, और फिर आप हजरात को हदीस और जदीद साइंस की रोशनी में भी बताएंगे कि अगर दोबारा आपके साथ ऐसा हो तो उस वक्त आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिल जाए। अगर आप रात 3 बजे से 5 बजे के दरमियान अचानक बेदार हो जाते हैं, अचानक नींद से जाग जाते हैं, तो याद रखें आप किसी मर्ज़ में मुब्तला नहीं, आप किसी बीमारी में भी मुब्तला नहीं, बल्कि आप खुशनसीब हैं, क्योंकि उस लम्हे के दौरान आपका रब आपको याद करता है। ये रहमत के फ़रिश्ते होते हैं जो आपको बार बार नींद से उठाते हैं, नींद से जगाते हैं। रात के वक्त अल्लाह ताला अपने बंदों के ज़्यादा करीब होता है ताकि वो उनके लिए रहमत और तौबा के दरवाज़े पूरी तरह खोल दे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा बुज़ुर्ग बरतर परवरदिगार हर रात आसमानी दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है। जब आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो आवाज़ देता है, ऐलान करता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे और मैं उसकी दुआ को कबूल करूँ, कौन है जो मुझसे सवाल करे उसको उसकी मतलूबा चीज़ अता करूँ, कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उसे बख्श दूँ। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। वो बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तौक़ुफ़ फरमाता है यहाँ तक कि एक तिहाई रात गुजर जाती है तो आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है और आवाज़ देता है कि है कोई मग़फ़िरत का तलबगार कि मैं उसकी मग़फ़िरत करूँ, है कोई तौबा करने वाला कि मैं उसकी तौबा को कबूल करूँ, और है कोई साइल कि मैं उसे अता करूँ, और है कोई मुझसे मांगने वाला, दुआ करने वाला कि मैं उसकी दुआ को कबूल करूँ, हत्ता कि फ़जर तुलू हो जाती है। दोस्तों, इन अहदीस का मकसद ये है कि आपको उस कीमती वक्त की अहमियत बताई जाए कि ये वक्त कितनी अहमियत का हामिल है, जब हमारा मालिक ख़ुद ही हमें आवाज़ देता है कि मांग लो मुझसे जो भी इस वक्त मुझसे मांगना है। अगर आपकी आंख सर्दियों में 3 से 5 बजे के दौरान खुल जाती है तो फ़ौरन उठ जाएं और अपने रब से अपने लिए मांग लें। और इन फ़रामीन का साइंसी फ़ायदा भी आपको बताऊंगा, क्योंकि हमारे बाज़ लोग हर चीज़ में साइंसी वजूहात ढूंढने की कोशिश करते हैं तो उनकी साइंसी वजह भी बता देते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे और अल्लाह ताला उन्हें सीधा रास्ता दिखाए। हज़रत सईदना इबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, आपने फरमाया, जो शख्स रात को जाग उठे और दुआ करे, या अल्लाह मुझको बख्श दे, उसकी दुआ कबूल होगी। अगर वज़ू करे और नमाज पढ़े तो नमाज कबूल होगी। याद रखें कि नमाज से मुराद नमाज तहज्जुद है। एक और हदीस का मफ़हूम है, हज़रत सईदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کوئی شخص ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اسے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز دیکھے جسے وہ ناپسند کرتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کے شر سے پناہ مانگے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرے تو وہ اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر دوست برے خواب بیان کر رہے ہوتے ہیں اور تعبیرات پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو اس بات کو ملحوظ خاطر رکھیں کہ بہتر ہے کہ آپ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں، اور جب بھی رات کو آنکھ کھلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان فرامین پر، آپ کی ان احادیث پر ضرور عمل کرے اور اپنے رب سے اپنے لیے دعا مانگے، یعنی گناہوں سے معافی مانگا کرتے رہیں۔ ہر چیز کے پیدا ہونے کا اور پرورش پانے کا ایک خاص موسم ہوتا ہے، اسی طرح چاند 29 دن کے سائیکل کے بعد پھر سے نزول لینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح سردیوں میں رات 3 سے 5 بجے کے درمیانی روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے، رحمت کے نزول کا وقت ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ اپنی نیند سے اٹھے اور اپنی خواہشوں کا اظہار کرے۔ اس وقت رب کائنات تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہوتا ہے، اور سائنسدانوں نے بہت ریسرچ کے بعد، بہت زیادہ تحقیق کے بعد لوگوں کو اس بات سے آگاہ کیا ہے، لوگوں کو اس بات سے خبردار کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام ایکسرسائز کرنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، اور جدید سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ نماز ایک بہترین ایکسرسائز ہے، نماز ایک بہترین مشق ہے، نماز ایک بہترین ورزش ہے، اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں، نماز سے جسم کی تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو حکم دیا، آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس اس کو سچ ثابت کرنے لگی ہے، لیکن کچھ لوگ اب بھی اسلام میں کیڑے نکالنے پر گامزن ہیں، اب بھی وہ عیب تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہمیشہ منہ کی کھاتے ہیں۔ اگر آپ اس لمحے آنکھ کھلتی ہے تو ضرور اٹھیے، وضو کیجیے تاکہ آپ اچھی طرح جاگ جائیں اور پاک ہو جائیں، کچھ دیر کے لیے لمبے لمبے سانس لیں، زور زور سے ہوا کو باہر نکالیں تاکہ آپ کے جسم سے بیماریاں خارج ہوں، چند رکعت نماز پڑھیں کیونکہ نماز سے آپ کی ایکسرسائز ہو جائے گی، اور سجدہ کرتے وقت جب آپ سر کو نیچے زمین پر ٹیکتے ہیں تو دماغ کو زیادہ خون ملتا ہے۔ نماز میں سجدے کی حالت میں بندہ مومن کے لیے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے حوالے سے بہترین حالت ہے، اور یہی دعا کے لیے سب سے اچھا موقع ہے، کیونکہ سجدے میں جو بھی دعا مانگی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے، اور ایسا کیوں نہ ہو کسی مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عاجزی کو اختیار کرتے ہوئے اپنی پیشانی کو جھکانا، اس کے قدموں میں رکھ دینا بہت محبوب ہوتا ہے۔ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو بہترین سے نوازتا ہے اور اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔ رات کو سردیوں میں 3 سے 5 کے درمیان آنکھ کھلنے کے پیچھے کیا اشارہ ملتا ہے اور یہ اچھا شگون ہے یا نہیں؟ رات کو 3 سے 5 کے درمیان کا وقت تہجد کا وقت ہوتا ہے۔ اس وقت انسان کی آنکھ کیوں کھلتی ہے؟ تہجد کے بارے میں حق تعالیٰ شانو کا ارشاد ہے، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھ لیا کرو جو آپ کے حق میں زائد چیز ہے۔ کیا عجب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود میں جگہ دے۔ یاد رکھیں، یہ مقام محمود ایک خاص مقام ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب ہوگا۔ مقام محمود مقام شفاعت کبریٰ ہے جس پر قیامت کے دن فائز ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی بخشش کرائیں گے۔ مذکورہ ارشادات کی روشنی میں مسلمان کو چاہیے کہ رات کو جس وقت آنکھ کھل جائے وضو کر کے 2 رکعت یا 4 رکعت یا 6 رکعت یا 8 رکعت جس قدر طاقت اور فرصت ہو، دل کی رغبت ہو، پڑھ لیا کریں، تہجد کا ثواب مل جائے گا۔ یاد رہے کہ تہجد کے لیے کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں، جس جگہ سے یاد ہو اور دل چاہے پڑھ لیا کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نماز تہجد ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ ہم سب کو تہجد پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو یہ اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔